नाजरीन आदाब, प्रोग्राम बज़्म ख़वातीन का ये शुमारा लेकर मैं आपकी मेज़बान मुनाज़ा आपकी खिदमत में हाजिर। कहते हैं when the going gets tough, the tough keeps teaching us online। जी हाँ, अल्लाह ताला की तरफ से जब भी इंसान पर कोई मुश्किलात होती हैं या आजमाइश होती है तो इंसान उसमें सब्र हासिल करता है और बाहर निकलता है और कोशिश करता है कि मैं इस चीज़ से कैसे निकलूँ। हमने देखा कि कोविड के मराहिल के दौरान या कोविड-19 के पैंडमिक के दौरान इंसान ने बहुत कुछ सीखा। साफ़ सफाई सुथराई के साथ साथ जो कंसेप्ट हमारे पास मौजूद पहले से ही था ऑफलाइन और ऑनलाइन का, उसको मकबूलियत मिली। आज किसी भी बच्चे से अगर पूछा जाता है बेटा आप कहाँ जा रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं, जी मैं ऑनलाइन क्लासेस दे रहा हूँ, मुझे ऑनलाइन एग्जाम है। अगर किसी का फ़ोन लगता था, कट हो जाता था, क्यों? मेरा बच्चा जो है ऑनलाइन पढ़ाई कर रहा था। तो हमने देखा ये ऑनलाइन का कंसेप्ट पहले से मौजूद था। इसकी डेवलपमेंट जो हुई 1950 से ही हुई। हम देखते हैं स्लाइड प्रोजेक्टर्स या टेलीविजन बेस्ड क्लासेस का आगाज़ हुआ। देन आफ्टरवर्ड्स इन 1984 वी सी द यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो, द यूनिवर्सिटी ऑफ USA, द यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिटेन also started giving online courses to its students. Currently, if we talk about India, we find that 4 million students are getting education through online. जी हाँ, आप समझ ही चुके होंगे today's topic is about the impact of offline and online classes on students. For that, we have invited few guests in our program. So let's get started and we will introduce to them, to you. हमारे साथ है पहले राबिया नसीम मुगल साहिबा जी, जो कि एकेडमिक ऑफिसर है स्टेट काउंसिल ऑफ एजुकेशनल रिसर्च एंड ट्रेनिंग, और हमारे साथ है रूही सुल्ताना जी जो कि टीचर है और हाल ही में इनको टीचर्स डे पे अवार्ड मिला है, इनको नवाजा गया है नेशनल टीचर्स अवार्ड। और हमारे साथ है नादिया रशीद साहिबा जी जो कि इस टाइम लॉ स्टूडेंट हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर से। आप तीनों मेहमानों का खैर मकदम हमारे प्रोग्राम में। तो जिस तरह आपने सुना, रूही जी मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि हमारा जो आज मौजू है द इम्पैक्ट ऑफ ऑफलाइन एंड ऑनलाइन क्लासेस, सबसे पहले यही जानना चाहेंगे कि ऑनलाइन ऑफलाइन क्या होता है या ऑफलाइन ऑनलाइन लर्निंग क्या होती है? पहले तो बहुत शुक्रिया इस ऐसे एक प्रोग्राम में बुलाने का। लेकिन ऑफ़लाइन और ऑनलाइन जो प्रोग्राम्स हम करते हैं, ऑफ़लाइन प्रोग्राम जो फ़ेस टू फेस क्लासरूम होता है जिसमें टीचर और जो स्टूडेंट होता है वो आमने सामने होते हैं और एक क्लासरूम का अपना एक एनवायरनमेंट होता है। और ऑनलाइन में स्क्रीन के पीछे टीचर भी होता है और एक स्क्रीन के पीछे स्टूडेंट भी होता है। लेकिन हमारे यहाँ जो ऑनलाइन क्लासेस का कॉन्सेप्ट है और जिन ऑनलाइन क्लासेस की आपने बात की है, ऑनलाइन कोर्सेज़ जो हैं जो काफ़ी पहले से मकबूल भी हैं और बहुत सारी वजूहात के बिना पर बहुत इफ़ेक्टिवनेस की वजह से मकबूल हैं काफ़ी, वो ऑनलाइन कोर्सेज़ और हमारी ऑनलाइन जो क्लासेस हैं इनमें काफ़ी फ़र्क है। अब आप पूछेंगे कि ये किस तरह से है, तो ऑनलाइन जो कोर्सेज़ होते हैं या जो मकबूलियत पा चुके हैं, जिनकी इफ़ेक्टिवनेस की बात हम करते हैं, वो ऑनलाइन क्लासेस जो हैं वो उनके लिए एक अपना एक करिकुलम डिवाइस होता है। करिकुलम सिर्फ सिलेबस नहीं होता, करिकुलम जो उनको पढ़ाया जाना है, किस तरह से पढ़ाया जाना है और किन किन मीडियम्स के थ्रू पढ़ाया जाता है और कौन कौन सी एड्स को इस्तेमाल करके पढ़ाया जाता है। तो उन जब ऑनलाइन कोर्सेज़ को प्लान किया जाता है, ऑनलाइन करिकुलम डिवाइस होता है उनके लिए, तो वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी रहते हैं। लेकिन अगर आप हमारे यहाँ की जिन ऑनलाइन क्लासेस की हम आज बात कर रहे हैं और उस पे हम बहस व मुबाहिसे में हैं कि आया वो उतनी कामयाब हैं जितने वो ऑनलाइन कोर्सेज़ हैं कि नहीं हैं, अगर हम उस बात पे आज आए हैं तो वजह सबसे बड़ी ये है कि हमने वो करिकुलम जो कि फ़ेस टू फेस होता है, ऑनलाइन ऑफलाइन का जो होता है, जो ऑफलाइन का होता है, जो हमारी क्लासरूम के लिए डिवाइस्ड करिकुलम है, जिसमें टीचर क्लास में आता है, ब्लैक बोर्ड यूज़ करता है, चाहे टीचिंग एड में वो वीडियोस प्ले करे, हैंड्स ऑन करवाए, किसी भी तरह से लर्निंग बाय डूइंग, डेमोन्स्ट्रेशन, लेक्चर, कुछ भी वो करे, ये एक ऑफलाइन का तरीका था। उसको हमने ऑनलाइन में लाया। यानी हमने ऑनलाइन क्लास जब ली है तो वो ऑनलाइन करिकुलम के साथ नहीं लाई है, हमने उससे फेस टू फेस करिकुलम को ऑनलाइन करिकुलम में बदला है। तो सबसे बड़ा डिफरेंस हमें वहाँ पे आ जाता है। बिल्कुल। रूही जी मैं आपसे जानना चाहूँगी कि ऑनलाइन का इम्पैक्ट क्या है, इसके असरात क्या है एक स्टूडेंट पे? देखिए, जब हम ऑनलाइन की बात करते हैं, ऑनलाइन और ऑफलाइन सिक्के के दो पहलू। बिल्कुल। ऑनलाइन में हमारे बच्चे वन वे कम्युनिकेशन रहता है जो ऑफलाइन में नहीं रहता है। अगर मैं अपनी बात करूं, मैं अक्सर और बेशतर छोटे छोटे बच्चों के साथ रहती हूं, उनको ऑफलाइन पढ़ाना, लर्निंग बाय डूइंग, वो मैं बोलती हूँ वो करते हैं। जहाँ पे उन्हें प्रॉब्लम होती है
सॉल्व करते हैं एक साथ सभी, न सिर्फ मैं बल्कि सभी बच्चे बैठ के उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं. और जब हम ऑनलाइन की बात करते हैं, हमारे लिए ये नया था जब हम अपनी बात करते हैं, क्योंकि ऑनलाइन में आना इट वाज टोटली डिफरेंट. क्योंकि इससे पहले हम जानते ही नहीं थे कि ऑनलाइन में हमने कैसे करना है, हमने वीडियो कैसे बनाने हैं, उनको अपलोड कैसे करना है, उनको बच्चों तक कैसे पहुंचाना है. तो बहुत ज़्यादा मेहनत है इसमें बनिस्बत की ऑफलाइन में. मगर एक चीज़ है जो आप बोल रही हैं कि असरात क्या है. एक चीज़ ये है कि ऑनलाइन में अगर हम कोई चीज़ डेवलप कर रहे हैं, कहीं पे देते हैं, तो उसमें बच्चा आराम से कहीं भी, कभी भी, किसी भी वक्त, आप वो घर में है, घर से बाहर है, गाड़ी में है, जंगलों में है, कहीं भी पढ़ाई कर सकता है. लेकिन मसला ये है वो पढ़ाई करना चाहे तो बिल्कुल. क्यों राबिया मैम? बिल्कुल. अगर वो पढ़ाई करना चाहे तब वो कर सकता है. लेकिन जब वो हम छोटे छोटे बच्चों की बात कर रहे हैं जो मतलब इस पैमाने पे हैं, बहुत छोटे हैं, तो उनको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है इसमें. जी, एक तो दिन भर बैठना इसके साथ, दूजा कि जो ओबेसिटी हो रही है बच्चों में, फिजिकल एक्टिविटीज नहीं हो रही हैं उनमें. उसके बारे में हम ज़रूर बात करेंगे. प्रोग्राम के आगाज़ में तो हमने ये बातें जान ली, लेकिन मैं नादिया जी से जानना चाहूँगी कि नेगेटिव इम्पैक्ट क्या रहता है ऑनलाइन क्लासेस का एक स्टूडेंट पे, क्योंकि आप खुद एक स्टूडेंट है. व्हाट डू यू फील व्हेन यू गो टू यूनिवर्सिटी? डू यू फील दैट द ऑफलाइन वाज बेटर फॉर यू और दिस ऑनलाइन इज़ बेटर फॉर यू? पहले आपका बहुत शुक्रिया, आज आपने हमें मदऊ किया अपने इस प्लेटफॉर्म पे और ये मौका फराहम किया कि हम इस मौजू पे आज यहाँ पे बात करें. आई एम रियली वेरी थैंकफुल टू योर होल टीम फॉर इनवाइटिंग मी इन दिस प्रोग्राम. अगर मैं बात करूँ ऑफलाइन के क्या इम्पैक्ट है एंड जो ऑनलाइन क्लास अभी हम ले रहे हैं उसके क्या डेमेरिट्स है. पहले अगर हम ऑनलाइन की बात करें, इट वॉज बिन स्टार्ट इट हैज़ बिन, इसको यहाँ पे शुरू किया गया इन द मंथ ऑफ अप्रैल 2020, जबकि पूरी दुनिया तब पेंडेमिक की आड़ में था. एंड सडनली जो गवर्नमेंट है उन्होंने जो लर्निंग प्रोसेस है दैट वाज स्विच्ड फ्रॉम ऑफलाइन टू ऑनलाइन प्रोसीजर. अगर हम देखें कि ये जो मोड है इट इज सक्सेसफुल इन डेवलप्ड कंट्रीज, क्योंकि दे आर having such instruments for devising the educational techniques from 1950s. yes. अगर बट हम यहाँ की बात करें, हम उतने डेवलप्ड नहीं है कि हम अपने बच्चों को यहाँ पे ऑनलाइन एजुकेशन दे, क्योंकि आए दिन हम देखते हैं कि there is like the disconnectivity of communication. ऑलमोस्ट हम सबको पता है, वी आर हैविंग लिविंग एग्जाम्पल ऑफ और स्टेट की यहाँ पे जो इंटरनेट था वो बंद था. वी आर ये एंड सबसे जो मुश्किल बात है ऑनलाइन क्लासेस रिसीव करना, दैट इज to receive online classes of the from the 2G connection here. Recently अब हमारा यहाँ पे 4G रिस्टोर हो गया. अगर हम ऑनलाइन के डेमेरिट्स की बात करें, पहले ही इसका ये नुकसान है कि बच्चों को आई साइड पे काफी ज्यादा असर पड़ रहा है. अगर हम देखें कि 5 साल का बच्चा जब कंटिन्यूअसली 7 घंटे फोन के साथ बिजी रहता है कि उसकी आई साइड पे कितने बुरे असरात इसके हो सकते, न कि खाली आई साइड पे, जो उसका पूरा फिजिक है उसमें कितनी ज्यादा वीकनेस उससे आ जाती है. और दूसरी चीज ये है कि अगर हम देखें, इट इज नॉट ऑल टाइम पॉसिबल कि आपके घर में 3 मोबाइल फोन्स हो, 3 स्मार्टफोन्स हो एट अ टाइम. किसी घर में 3 बच्चे होते हैं, तीनों का जो क्लास है एक साथ स्टार्ट होता है. मैं अभी मॉर्निंग में यहाँ पे आई, आई विल गिव यू एग्जांपल ऑफ माय होम. मेरे घर में 2 नीसेस है, जो उनका बाप है वो सुबह गया अपनी जॉब के लिए, एंड एक ने अपना क्लास स्टार्ट किया, एंड सेकंड वन she remained deprived from the class today. And this is the example that we can give for the demerits of online procedure. और ऑनलाइन का ये भी है कि जो एक बच्चा है वो सोशलाइज नहीं रहता, बिल्कुल, बिकॉज यू आर हैविंग टोटली डिस्कनेक्शन विद योर फिजिकल कांटेक्ट नहीं रहता है, तो ये कुछ असरात जो है. और एक जो बच्चा होता है और जो टीचर और स्टूडेंट का कांटेक्ट होता है उसमें भी डिस्कनेक्टिविटी होती है. जैसे अभी राबिया मैम ने फरमाया कि जो एक ऑनलाइन प्रोसीजर में
ऑफ स्क्रीन होता है, टीचर को नहीं पता जो मेरा स्टूडेंट है ये वो क्या कर रहा है, वो कैसे बैठा, वो देख भी रहा है। मैं अपनी बात करूंगी, मैं खुद भी एक स्टूडेंट हूँ। जब मैं कनेक्ट करती हूँ अपना ऑनलाइन क्लास, मेरे टीचर को ये नहीं पता है कि इज शी इन अ प्रॉपर वे अटेंडिंग द क्लास, इज शी प्रॉपर अटेंटिव, लाइक इट इज लाइक कि खाली हम लोग कनेक्ट करते हैं एंड दैट्स इट। तो बहुत बहुत शुक्रिया। तो राबिया जी, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि वी फाइंड दैट रिसर्च जो हुई उसमें ये देखा गया कि बच्चे जो है वो ग्रास्प करते हैं ज़्यादा एज कम्पेयर टू ऑफलाइन। आप इससे कितना मतलब इत्तेफाक रखती है इस बात से? और मैंने एक किताब पढ़ी थी 21 लेसन्स फॉर द 21st सेंचुरी। इन दैट बुक द ऑथर हैज डिस्कस दैट जो ट्रेडिशनल वे ऑफ टीचिंग है उसमें क्रिटिकल थिंकिंग बच्चे के लिए नहीं आती है, बच्चे को क्रिटिकल सोच समझ नहीं आती। ऑफलाइन सोच के, ऑनलाइन सोच के वो देखता अगर ये वीडियो, उसके बाद स्विच करता है दूसरे वीडियो पे, ग्रास्प करता है वो चीज़ें। आप इससे कितना इत्तेफाक रखती है? क्या टीचर उतना कैपेबल नहीं होता कि वो ऑफलाइन उतनी तालीम उसको दे सके कि खाली जो किताबों में है उतना ही पढ़ाया जाता है, ऑनलाइन से वो ज़्यादा हासिल कर सकता है? आप ने जो बात की इसमें बहुत सारे एलिमेंट्स हैं। राइट। आपने बात की कि कैसा ये रहता है और इफ़ेक्टिवनेस की बात की कि ऑनलाइन टीचिंग जो है वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, लेकिन मैंने पहले ही बात की कि वो ऑनलाइन टीचिंग किसके लिए इफ़ेक्टिव है, जब वो डिवाइस हो करिकुलम अबाउट दैट। अब ऑफलाइन की अगर हम बात करें, आपने क्रिटिकल थिंकिंग की भी बात की कि क्रिटिकल थिंकिंग जो है वो ऑफलाइन में नहीं आती है, जबकि वो फेस टू फेस में ही ज़्यादा बेहतर तरीके से आती है। आज की डेट में स्क्रीन टाइम आप बच्चे को बहुत ज़्यादा दे रहे हैं, जिसकी बात इन्होंने की, जिसकी वजह से डिजिटल आई स्ट्रेन आ गया है बच्चों में, जो कि एक बहुत बड़ी चीज़ है बच्चे के लिए। और इफ़ेक्टिवनेस की जो बात है ऑनलाइन में सबसे ज़्यादा जो खराबी है, अगर आप NEP को देखें तो NEP ने जहाँ ICT को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी है, वहीं ये भी बात की है NEP 2020 में कि हमने एक मेजर शिफ्ट लिया है फ्रॉम कंटेंट मास्टरी टू कॉम्पिटेंसी मास्टरी। तो ये जो कॉम्पिटेंसीज हैं, दीज आर द 21st सेंचुरी स्किल्स। वो कौन से हैं? जिसमें ये क्रिटिकल थिंकिंग भी आती है, लीडरशिप भी आती है। और इसमें सबसे बड़ी बात क्या है, अगर आप एजुकेशन के मतलब को लें, इसी से रिलेट मैं करूँगी, तो तालीम वो तरबियत है। तालीम भी है और तरबियत भी है। आप ऑनलाइन में तालीम दे सकते हैं, तरबियत नहीं कर सकते। वो जिस कॉम्पिटेंसी लर्निंग की हम बात करते हैं, वो आपकी कॉम्पिटेंसीज बिल्ड हो सकती हैं फेस टू फेस क्लासरूम में। क्यों? क्योंकि ऑनलाइन में आप उसको वीडियो दिखा सकते हैं कंटेंट से मुताल्लिक। कॉम्पिटेंसी मीन्स नॉलेज, स्किल एंड एटीट्यूड, तीनों चीज़ें। जब उसके पास नॉलेज होगा वो आप उसको ऑनलाइन भी दे सकते हैं। स्किल, जिसकी बात अभी इन्होंने की कि जो प्रॉब्लम आती है मैं सॉल्व करती हूँ तो मेरे बच्चे उसके साथ सॉल्व कर लेते हैं। मैं कोई एक्टिविटी करती हूँ, मैं कागज़ से आप जहाज़ बनाइए, बच्चा भी बना के उड़ा देगा। बिल्कुल। लेकिन अब आपको ये पता नहीं है कि ऑफलाइन में उसको ध्यान है उस तरफ कि नहीं है। बिल्कुल। तो वो जो कॉम्पिटेंसीज हैं, स्किल आ गया, अब एटीट्यूड है, वो तरबियत। तालीम के साथ जुड़ा हुआ लफ्ज़ तरबियत क्या थी? मैं आ रही हूँ क्लास में, मैंने सलाम की है, मैं उठी हूँ, मैं बैठी हूँ, मैं किस तरीके से बैठी हूँ, तहजीब। बिल्कुल। मैंने बच्चे से मोहब्बत से बात की, मैंने बड़े से सलाम करके बात की, इज्जत से बात की। तो बच्चा वही सीखता है, वो सीखता है वो चीज की। जब हम कहते हैं the best दावा on Islam is the character of a Muslim, तो best दावा on education is the character of a teacher। मैं आती हूँ, मैं क्या कर रही हूँ, मैं आपके साथ किस तरह बात कर रही हूँ, आपके साथ किस तरह कर रही हूँ, सोशल स्किल्स में मैं कितनी अच्छी हूँ। अक्सर हम देखते हैं छोटे बच्चे जो होते हैं, जब भी घर आते हैं, आज मैम ये कर रही थी, वो इमिटेट या बिल्कुल वही करता है। और अगर आप बहुत छोटे बच्चे को लें तो वो यही कहता है, आपको क्या बनना है? मुझे टीचर बनना है। खासकर लड़कियां जो है, मुझे टीचर बनना है, मुझे टीचर बनना है। बहुत सारे टीचर्स को बच्चे जो हैं वो आइडियलाइज करते हैं। बिल्कुल सही बात। तो वो जो तरबियत का सिलसिला है जो हमारे ऑफलाइन क्लास में आता है, क्लास में है आपका सोशल, जो आपने पहले बात की आइसोलेशन, सोशल आइसोलेशन, मैं इसके वैसे ही खिलाफ हूँ। पैंडेमिक में हमें लोग कहते थे सोशली हम सोशल डिस्टेंसिंग कीजिए, मैं हमेशा कहती थी सोशल डिस्टेंसिंग मत कीजिए, फिजिकल डिस्टेंसिंग कीजिए। क्योंकि जब हम सोशल, इंसान एक समाजी जानवर है। अगर हम समाज को किसी भी मज़हब में भी लीजिए तो इनफरादी शख्स का, फर्द का कहीं कॉन्सेप्ट नहीं है, मिल्लत का है। तो हम सब जब कलेक्टिवली एक बच्चे की तरबियत करते हैं, वो बच्चा जो अगली जनरेशन के लिए होता है, वो अभी के लिए नहीं है, तो वो किससे आएगा?
میری ماڈلنگ سے آئے گا, میں جو کروں گی وہ بچہ دیکھ رہا ہے, اور وہ فیس ٹو فیس میں زیادہ ہو پاتا ہے. انہوں نے بات کی کہ میرے ٹیچر بھی نہیں جانتے کہ میں کس طریقے سے آف لائن میں ہوتی ہوں, بالکل, تو وہ آن لائن میں نہیں کس طرح سے کیسے بیٹھی ہوتی ہوں. تو صحیح بات ہے, ٹیچر کو نہیں پتا ہوتا ہے میرا بچہ کس ڈیکورم میں, کلاس کا ایک اپنا ایک ڈیکورم ہوتا ہے, ایک اپنی خوبصورتی ہے, ایکویلٹی ہے, ایکویلٹی کے ساتھ ایکویٹی ہے. آپ یہ دیکھیں گے. اور سب سے بڑی بات جو میں کہنا چاہوں گی اس آف لائن اور آن لائن میں, سب سے بڑی بات ہے کہ ہمارا بچہ جو ہے وہ سائیکولوجیکلی اثر انداز ہوا ہے. اگر آپ کچھ ٹائم پہلے دیکھیں, ہاں کووڈ سے پہلے دیکھیں, تو ہم کیا کہتے تھے, سائیکولوجسٹ نے ایک تو میں نے پرسکرپشن بھی دیکھا تھا بچوں کو, اسٹاپ پلئنگ دس, وہ کیا تھی گیم, پب جی. تو کیا تھا اس کا اسکرین ٹائم تھا, بچہ کنٹینیوسلی وہی دیکھ رہا ہے, سر درد ہوتا تھا, سر درد ہوتا تھا, اور ایک نئی طرح کی جو ہے وہ ایک ڈس آرڈر ہی سمجھ لیجیے, فیٹیگ آ گئی ہے, جسے ہم ورچوئل لرننگ فیٹیگ یا جس کو زوم فیٹیگ کہتے ہیں. سائبر سیکیورٹی کا کانسیپٹ اس میں روہی جی, میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ بکس آر دا بیسٹ فرینڈس, جو پہلے سے ہی ہم جانتے ہیں, لیکن آپ جب اس ایجوکیشن سیکٹر میں آئی, اب آپ نے دیکھا پینڈیمک رہا, آپ کو دیکشا ایپ جو ہے وہ چلانی پڑی, زوم کلاسز میں آنا پڑا, آپ کے لیے کتنا ڈیفیکلٹ رہا یہ, یا آپ کے لیے ایزی رہا, کمفرٹیبل ایز کمپیئر ٹو اسکول جانا, یا آپ کے لیے یہی بیٹر رہا, آپ کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ آپ نے بہت اچھا سوال کیا. دیکھیے, کووڈ-19 اور آن لائن کلاسز یہ ہمارے لیے یہ وقت کی مجبوری تھی. بالکل, اگر ہم اس پہ نہیں جاتے, آن لائن کلاسز پہ نہیں جاتے, تو ہمارے بچے جو ہیں وہ بھٹک جاتے راستے سے ہی. ان کو پکڑنے کا یہ ایک میں سمجھتی ہوں ذریعہ میکینزم بن گیا تھا کہ ان کو رکھنا ہے, کیونکہ کام دینا ہے انہیں, آن لائن کرنا ہے جی. اب رہی بات پھر زوم پہ آنا, ہمارے لیے پہلے بہت مشکل تھا, کیونکہ بہت سارے ایسے ٹیچرز بھی ہیں ابھی کہ جنہیں زوم پہ آنا اچھا نہیں لگتا, اچھا نہیں آتا, یا آتا ہی نہیں ہے, یا کوئی ایسی چیز جو بچوں تک پہنچانا ہے انہیں سہارا لینا پڑتا ہے کسی دوسرے سے. پہلے مجھے بھی سہارا لینا پڑا, میں اپنی بات کروں, کیونکہ جب بچے ہوتے ہیں, دیکھیے چھوٹے بچے ہیں یا ٹین ایجرز ہیں, وہ جاتے ہیں کمپیوٹر کلاسز لینے کے لیے, اور وہ وہاں سے سیکھتے ہیں. جب بڑا جائے گا تو لوگوں کی نظریں ہوتی ہیں ان پہ, تو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی سے سہارا لینا پڑتا ہے کہ مجھے اس کو آگے لے جانے کے لیے مجھے کرنا کیا ہے, آپریٹ کیسے کرنا ہے. پھر میں وہ بٹس لکھا کرتی تھی کہ یہاں سے جانے کے بعد مجھے یہ کرنا ہے, یہاں سے جانے کے بعد اچھا ایک چھوٹی سا ایک ویڈیو ہم بناتے ہیں 3 منٹ کا ویڈیو. اس وقت رابعہ میم نے ہمیں ٹریننگ دی تھی, جب ایک فوٹوگراف لگانا ہوگا تو وہ زیادہ سے زیادہ 3 سیکنڈز کا ہونا چاہیے, 3 سیکنڈز. اب دیکھ لیجئے مجھے 4 منٹ کا ویڈیو بنانا ہے, مجھے کتنے فوٹوگرافز کی ضرورت ہے؟ 1 منٹ کے لیے, مطلب 3 سیکنڈز کے لیے ایک فوٹو. آپ کاؤنٹ کر لیجئے کہ مجھے کتنے فوٹوگراف. اب یہ فوٹوگرافز میں نے چن کے لینے ہیں, کتنا ٹائم لگے گا مجھے. یا ایک مووی ہم نے بنائی, میں یہاں بیمنا سے SCRT سے نکل کے بیچ راستے میں نے وہی چھوڑ دیا, پھر میں بٹامالو گئی, بٹامالو میں ایک چیز کا فوٹو لیتی رہی. لوگ سمجھتے ہیں شاید یہ پاگل ہو گئے ہیں, مگر میں جانتی ہوں مجھے کس لیے تھا. وہ ایک چھوٹی چیز کو لینا, اس کو پھر جمع کرنا, جمع کر کے پھر کوئی چیز نئی چیز بنانا, ان سے کوئی پھر ابھری ہوئی تصویر ان کو 3D لگنا چاہیے, بچوں کو لگنا چاہیے, تاکہ وہ اچھی طرح سے موٹیویٹ ہو سکیں اس چیز کی طرف. ہاں آج ہم نے, اور وہ بچے کہ فون پہ بتانا انہیں, زوم پہ بتانا, واٹس ایپ پہ میسج دے دینا انہیں کہ آپ بھی ایسی چیزیں, چھوٹی چیزیں ان کو جمع کر کے یہ چیز مجھے بنا کے دیں. تو ہمارے آف لائن کلاسز میں بھی ایسا ہوتا تھا کہ کوئی چیز ہم نے بنائی تو اگلے دن بچے چھوٹی چیز, میم یہ کام آ سکتا ہے نا, ہاں یہ کام آ سکتا ہے. مانی ہر کوئی جو ہے, چاہے ٹیچرز ہیں چاہے بچے ہیں,
ہاں اس کے لیے ہمیں پہلے بہت زیادہ مطلب مشکلات کا سامنا کرنا پڑا یہی ہوا کہ پریکٹس میکس پرفیکٹ. میں اس میں یہ ایڈ کرنا چاہوں گی کہ ہوا یہی کہ ٹیچر اس چیز کے لیے ٹرین نہیں تھا. بالکل صحیح بات. کیونکہ بہت مشکل تھا ہمارے لیے. ذمہ داری عائد ہے کہ جو ہمارے ٹیچر صاحبان ہیں ان کو ایک پراپر ٹریننگ دی جائے کیونکہ آن لائن آف لائن دونوں ضروری ہے. اور میں ایڈ کرنا چاہوں گی اگر وہ ٹریننگ دے رہے ہیں آف لائن دینی چاہیے, آن لائن بائی مینٹیننگ آل دی SOPs. وہ تو ظاہر سی بات ہے. نادیہ میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ آپ دیکھتی ہیں کہ ٹریڈیشنل وے آف اسٹڈیز یا ٹریڈیشنل لرننگ جو ہم نے بچپن سے سیکھی ہے اس میں رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ دے ول آن لائن ریپلیس دیٹ؟ No. Do you find that کہ آگے جا کے یہ ریپلیس ہو سکتا ہے کہ آن لائن because we find that few experts کا کہنا ہے that in developing countries this wave will come and online would be everywhere. تو آپ اس سے کتنا اتفاق رکھتی ہے کہ ٹریڈیشنل جو آف لائن ٹیچنگ ہے, لرننگ ہے, یہ ختم ہو جائے گی تو آن لائن ہی رہے گی؟ آپ نے بہت اچھا سوال مجھ سے پوچھا. میں چونکہ خود بھی ایک اسٹوڈنٹ ہوں, پہلے ہمیں لگتا تھا لائک اٹس ویری ایز فار اس ٹو ہیو آن لائن کلاسز کیونکہ گھر بیٹھے سارا کچھ ہوتا تھا, ہم کہیں بھی جاتے تھے ایز پر اوور اون کمفرٹ زون, ہم کہیں پہ بھی کنیکٹ کر سکتے تھے. بٹ ود دا پیسیج آف ٹائم پھر ہمیں یہ پتا چلا کہ اٹس ناٹ کنوینئنٹ فار اس, وی آر دا اسٹوڈنٹس. ایک اسٹوڈنٹ جو ہوتا ہے اسی پہ سماج کی پوری ذمہ داریاں عائد ہوتی ہے. A student is he can bring revolution in a society. وہ آن لائن کلاسز لے کے نہیں لا سکتا ہے, بلکہ جب وہ اسکول جائے گا, بچوں سے انٹریکٹ کرے گا, اپنے سماج کے ساتھ انٹریکٹ کرے گا, اپنے اس ٹیچرز کے ساتھ انٹریکٹ کرے گا, then and only they can do something great for our society. آپ دیکھیے آج جب ایک بچہ آن لائن کلاس دیتا, میں اپنی بات کروں گی, after 1.5 year I went in my university, مجھے وہاں پہ یہ لگا کہ I am nil at a bottom. جو میں نے گھر میں ایجوکیشن لی بائی ای لرننگ دیٹ میک می کمپلیٹلی ڈل. اینڈ یہ بھی ایک اب ریزن ہے کہ آپ دیکھیے جو اسٹوڈینٹس کے گریڈس ہے آن لائن پہ کتنے کم آ رہے ہیں. تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ آن لائن پہ کم آ رہے ہیں ایز کمپیئر ٹو آف لائن؟ جو یہ تو پہلے سے یہ بات ہے کہ جو بچہ کلاس روم میں سیکھتا ہے وہ گھر بیٹھ کے نہیں سیکھ سکتا ہے. ایٹ لیسٹ وہ کہتے ہیں نا جب ہم باہر جاتے ہیں ہم ایٹ لیسٹ ایک اچھی بات تو سیکھتے ہیں. گھر بیٹھ کے ہم کیا سیکھیں گے؟ کچھ بھی نہیں. ٹیچر کو نہیں پتا ہے جو میرا اسٹوڈنٹ ہے وہ کیا کر رہا ہے, وہ ٹی وی دیکھ رہا ہے, اس نے تو یہاں سے میوٹ رکھا ہے, وہ کیا چیز ہے. بالکل جی آپ جی اس میں ایڈ کرنا چاہتی ہیں؟ ایڈ کرنا چاہوں گی ایک بات کی, بالکل وہ یہ کہ جب آپ نے بات چھیڑی اسٹوڈینٹس کی میوٹ کرتا ہے, لیکن جب آج کل اسکول تو ری اوپن ہو گئے ہیں, کچھ بچے ایسے ہیں انہیں پیٹ درد ہو گیا, اب وہ اسکول جانا نہیں چاہتے. بالکل یہی ایڈ کرنا چاہتے تھے اس میں یہ سوال کہ ہم بچوں کو آپ کیسے موٹیویٹ کریں کہ آپ آف لائن کلاسز دیں, آپ اسکول جائیں جو کہ آپ کے لیے بیٹر ہے. اسکول از دا فرسٹ گیٹ آف لائف. تو آپ دیکھتے ہیں بچے جو ہیں وہ ریلکٹنٹ ہو گئے کہ میں نہیں جاؤں گا, مجھے گھر بیٹھنا ہی ہے, کیونکہ ایسا میں نے دیکھا بھی ہے کچھ کیسز میں, ہمارے گھر پہ بھی ایسا ہوا. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ بچے کو کیسے موٹیویٹ کریں واپس کچھ اسپیشل ہونا چاہیے جو کہ آپ کو ہی آتا ہے اور آپ کو آتا ہے کہ اسٹوڈنٹ کو کیسے موٹیویٹ کریں؟ کیا ہونا چاہیے, کیا یہ ہونا چاہیے کیا اسپیشل؟ اگر ہم اسپیشل کی بات کرتے ہیں, اسپیشل کیا ہونا چاہیے جس میں ایکٹیویٹیز ہو, جس میں کھیل کود ہو, کیونکہ کھیل کود سے بچے باہر ایکٹیویٹیز ان کی بہت ضرورت ہے ہمارے بچوں کو, اور ایک دوسرے کو موٹیویٹ کریں بچے خود. جب میں آپ کو کوئی چیز دے رہی ہوں کرنے کے لیے, دینے کے لیے, آپ دوسرے بچے سے آپ مطلب اس سے انٹریکشن کر کے, آپ دوسرے بچے سے انٹریکشن کر کے اس کو بھی موٹیویٹ کر سکتے ہیں, مگر اس کے لیے کچھ نئی ٹرکس کا ہونا ضروری ہے, نیا کچھ دینا ضروری ہے. اور یہ آئیڈیا آتا ہے انسان کو تب جب وہ اس سوچ میں پڑتا ہے. مطلب میرا کام یہ ہے کہ میں کیا کروں ایسا, میرے خواب میں بھی وہی آ جائے گا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے تاکہ بچے جو دور ہو چکے ہیں ان کو اپنے پاس لانے کے لیے, گیدر کرنے کے لیے مجھے کیا کرنا چاہیے. کہیں نہ کہیں مجھے لگتا ہے کہ مجھے کچھ ایسا نیا کرنا چاہیے. ویڈیوز کے ذریعے چل ٹھیک ہے ان کو پکڑنا چاہیے,
آن لائن کو چھوڑ کے آف لائن میں فیس ٹو فیس ٹو فیس آپ انوویٹ کر سکتے ہیں نئی چیزوں کچھ نیا، کچھ ایسا نیا جس سے بچوں میں انٹرسٹ آئے. تو رابعہ جی آپ سے جاننا چاہوں گی کہ آپ دیکھتے ہیں کہ ہر کسی چیز کے برے اثرات بھی ہوتے ہیں، اچھے اثرات بھی ہوتے ہیں. آن لائن سائبر کرائم کی اگر ہم بات کریں، آپ کو لگتا ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچوں پہ، کیونکہ کبھی کبھی کچھ بچوں کے والدین تعلیم یافتہ نہیں ہوتے ہیں، وہ نظر رکھنا، ان کو پتہ ہوتی ہے کہ میرا بچہ جو ہے پڑھ رہا ہے، لیکن نہیں پتہ ہوتی اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، تو اس چیز سے ہم کیا کریں کہ بچہ ان چیزوں سے دور رہے، ان خطرات سے دور رہے؟ بالکل. ایک تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس میں خطرہ ہے ہی ہے سائبر اس کا. بچہ دو چیزیں ہیں، ایک تو بچے کو کوئی استعمال کر جائے، بالکل، اور دوسرا بچہ بھی کبھی کبھی تھوڑا سا شرارتی ہوتا ہے. اور ایسے کیسز آئے پچھلے دنوں ہمیں کہ جنہوں نے آن لائن ٹرانزیکشن اپنے مدر کے فون سے کر لی ہیں، تو ایسا بھی آ رہا ہے. تو بچوں کو اویئر کرنا بہت ضروری ہے. میں نے کہا نا کہ یہ آن لائن کلاسز ہمیں مجبوری میں لینی پڑی، ہم اس کے لیے تیار نہیں تھے، نہ ایز اے ٹیچر تیار تھا، اور نہ ایز اے پیرنٹ ہم تیار تھے، اور نہ ایز اے بچہ ہم تیار تھے اس چیز کو لینے کے لیے. تو بہت ضروری ہے، مجھے لگتا ہے کہ میرے ادارے کو، جو کہ اسٹیٹ کاؤنسل فار ایجوکیشنل ریسرچ اینڈ ٹریننگ سے، میرے ادارے کو اور اس جیسے جتنے بھی ادارے ہمارے ڈائٹس ہیں کام کر رہے ہیں، تو مجھے لگتا ہے نہ صرف ہمیں ٹیچر ٹریننگ کی فیسیلیٹیشن کو زیادہ مؤثر بنانا چاہیے آن لائن ٹیچنگ کے حوالے سے، ٹیچرز کو ہر ایک لرننگ اور ٹیچنگ پلیٹ فارمز کے ساتھ ان کی ٹریننگ کی جانی چاہیے. اس کے علاوہ سائبر کرائمز پہ بچے کو اویئر کیا جانا چاہیے کہ ان کا ای میل آئی ڈی، ان کا ٹیلی فون نمبر، آپ جو آن لائن ٹرانزیکشنز کرتے ہیں وہ بھی آپ کو دھیان رکھنا ہے ان چیزوں کا. اور کوئی شخص ایسا تو نہیں ہے جو آپ کو گروم کر رہا ہے کسی چیز کے لیے. اسپیشلی آج کل آپ چائلڈ پروٹیکشن ہمارے پاس ہمیں بہت زیادہ ضروری ہے، کڈس پرسنل سیفٹی ایجوکیشن، جس کی میں ہمیشہ وکالت کرتی ہوں کہ بہت چھوٹے سے بچے کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس کی پروٹیکشنز کس چیز میں ہیں، چاہے وہ فزیکلی وہ ابیوز ہو رہا ہو، چاہے وہ آن لائن ابیوز ہو رہا ہو، کسی بھی طرح سے. نہ صرف وہ ابیوز ہو سکتا ہے، وہ گھر والوں کا نقصان بھی کر سکتا ہے، وہ اپنا فزیکلی نقصان کر سکتا ہے، وہ اپنا سائیکالوجیکلی بھی نقصان کر سکتا ہے. روہی جی آپ سے جاننا چاہوں گی کہ آپ کو لگتا ہے ٹریڈیشنل لرننگ یا آف لائن کلاسز جو ہے لیس ایکسپینسو ہے دین آن لائن کلاسز سے؟ بہت کم خرچہ ہوتا ہے یا خرچہ سیم ہی ہوتا ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ مجھے میری فیس بچوں کی ہے برابر ویسے ہی جا رہی ہے، اسکول میں ویسے ایڈمٹ کرنا پڑتا ہے ایز کمپیئر ٹو دی آف لائن کلاسز؟ نہیں، جہاں تک آف لائن کلاسز کا سوال ہے، مجھے لگتا ہے کہ آف لائن ہی بہتر ہے، اور جو ایکسپینسز ہیں اس میں کم ہی ہے. اوکے فائن. تو آپ تینوں سے سوال ہے، آپ ایک ایک کر کے جواب دیجیے کہ پیرنٹس کے لیے آپ کیا میسج دینا چاہیں گی، اور کیا ہیلپ لائنس ہیں، کیونکہ پیرنٹس کو کبھی کبھی یہ مانیٹر کرنا نہیں آتا ہے کہ بچے کا گیڈجٹ جو ہے اس کے پاس کیسے چلانا ہے، کیا کرنا ہے، کیا ہیلپ لائنس ہو سکتی ہے، اور ان پیرنٹس کے لیے اور ان اسٹوڈنٹس کے لیے بھی جو ہم اس ٹائم دیکھ رہے ہیں ان کے لیے کیا بینیفیشیل ہے، کیا صحیح رہتا ہے؟ جو پیرنٹس ہے ان کو پراپر چیکس اینڈ بیلنسز، they have to do proper supervision to their wards. اگر انہوں نے فون لیا ہے صبح 10 بجے ہاتھ میں، چلے انہوں نے لیا 4 بجے، what they are doing, are they continue connecting towards their classes، اور وہ کچھ دوسری چیزوں میں indulge ہو رہے ہیں. These are the things that the parent should keep in mind, keep an eye on their wards. اور اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم اس بات تک پہنچے کہ آن لائن سیکھنا، جو کوئی کام آپ کر رہے ہیں وہ تو ساتھ لے کے چلنا ہے، کیونکہ بہت ضروری ہے یہ بھی. اس آن لائن نے ہمیں اس وقت ساتھ دے دیا کووڈ-19 میں، مگر یہ بھی ایک پیرنٹ کو بھی آنا چاہیے، ٹیچر کو بھی آنا چاہیے، یعنی سیکھنے کے لیے. انسان سیکھنے کوئی عمر نہیں ہوتی، کوئی عمر نہیں ہے، آپ سیکھ سکتے ہیں کبھی بھی اور کسی بھی وقت. آپ سے میرا یہی ہوگا کہ یہ ایک ریسرچ ہے کہ ہر 4 میں سے صرف ایک بچہ جو ہے وہ آن لائن کلاس اٹینڈ کرتا ہے، پیرنٹ اس کی جگہ، اور وہ بھی 1% ایک بچہ جو ہے اس میں شاید پیرنٹ اٹینڈ کرتا ہے. میرا پیرنٹس کے ساتھ ہی یہ ہوگا کہ 2 چیزوں کا خاص خیال رکھیے. ایک تو بچے کی کلاس بچے کو لینے دیجیے، جو وہ اگر آپ اس کا فون اپنے پاس یا کہیں میوٹ لے کے ادھر ادھر بھی گھوم رہے ہیں. ایک تو یہ بات کہ بچہ وہ کلاس خود اٹینڈ کرے، دوسرا وہ ڈیکورم میں کرے. ایٹ لیسٹ اس کو 3 گھنٹے کے لیے وہ فیل آئے کہ وہ ایک کلاس روم میں ہے، وہ ایک ڈیکورم اس میں واپس لائیے.
दूसरा एक ऑप्थमोलॉजिस्ट हैं अमेरिकन जिन्होंने 20-20-20 का कॉन्सेप्ट दिया है और उसमें यही है कि हर 20 सेकंड के बाद 20 फीट तक 20 सेकंड के लिए, हर 20 मिनट्स के बाद 20 फीट तक 20 सेकंड के लिए देखिए। I want to add something, मैं ऐड करना चाहती हूँ। We should ऐड तो हम जरूर करेंगे आइंदा जब हम आपको इस प्रोग्राम में बुलाएंगे। we should appreciate our mothers and we should appreciate our students, क्योंकि हम तो इस चीज के आदी नहीं थे, तो अचानक हम इस चीज से आ गए। एक मदर एक तो घर का काम भी करती है, बच्चे के साथ भी रहती है जब तक उसके क्लासेस होते हैं। अगर हम अपने टीचर्स की बात करें, एक तो वो अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस की भी ड्यूटी परफॉर्म करते हैं, अपने घर के भी और अपने बच्चों के साथ भी, स्टूडेंट्स के साथ भी काफी टाइम। आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे प्रोग्राम में आए। इकबाल फरमाते हैं, ये मैं जो भी टीचर साहिबान मुझे अभी देख रहे होंगे है इस पे, तूने पूछी है इमामत की हकीकत मुझसे, तूने पूछी है इमामत की हकीकत मुझसे, हक तुझे मेरी तरह साहिब इसरार करे। दिस इज फॉर ऑल माय टीचर्स। माशाल्लाह, बहुत अच्छा, बहुत शुक्रिया आपका, आप आए, आपने कीमती वक्त हमें दिया। नाज़रीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमें देख रहे थे। इसी तरह इस प्रोग्राम को देखिए, दीजिए हमें इजाजत, मुलाकात होगी आपसे फिर कई नए मेहमानों के साथ, तब तक खुदा हाफिज।